आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी पर मुसल्लह अफवाज को मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा कि न्यूक्लियाई हथियार पाकिस्तान के हाथों में महफूज नहीं हैं और उन्हें IAEA को अपने कंट्रोल में ले लेना चाहिए। जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले के नादेर गांव में सिक्योरिटी दस्तों के साथ एक तसादुम में 3 दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। फौज ने मणिपुर के चांदेल जिले में 10 शोरिश पसंदों को हलाक कर दिया है। बलोच कौम परस्त रहनुमाओं ने खित्ते में दहाइयों से तशद्दुद और जबरन गुमशुदगियों का हवाला देते हुए पाकिस्तान से आज़ादी का ऐलान किया है और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2025 आज शाम पटना में इख्तिताम पजीर होंगे। अब खबरें तफसील से। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर महज एक ऑपरेशन का नाम नहीं है, बल्कि ये एक अज़्म और नज़्बुल ऐन है, जिसके जरिए भारत ने यह दिखाया है कि वो न सिर्फ मुल्क का दिफा कर सकता है, बल्कि वक्त आने पर सख्त फैसले भी किए जा सकते हैं। वज़ीर दिफा ने यह बात आज सुबह श्रीनगर में फौज की 15वीं कोर के हेडक्वार्टर में फौजियों से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि यह ऑपरेशन सिंदूर एक ऐसा ख्वाब था जिसको हर फौजी ने देखा था और उन्होंने वादी में या बनकरों में छुपे हुए हर दहशतगर्द को वहां से जाकर निशाना बनाया और दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करके ही वापस आए। हर आतंकी ठिकाना, चाहे वह घाटियों में छुपा हो या बंकरों में दबा हो, हम वहां पहुंचेंगे और दुश्मन की छाती चीर कर हम उन आतंकी ठिकानों को खत्म करके ही हम वापस लौटेंगे। ऑपरेशन सिंदूर आतंकवाद के खिलाफ भारत द्वारा चलाई गई अब तक के इतिहास की यह सबसे बड़ी कार्रवाई है। जनाब राजनाथ सिंह ने कहा कि चैलेंज से भरे हुए इन हालात में मुझे फौजियों पर इंतहाई फख्र है। जनाब राजनाथ सिंह ने कहा कि वजीर आजम की शानदार क़यादत और रहनुमाई में फौजियों ने ऑपरेशन सिंदूर से जो कामयाबियां हासिल की हैं, उसने पूरे मुल्क का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के कुशल नेतृत्व और मार्गदर्शन में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान आपने जो कुछ भी किया है, उस पर पूरे देश को गर्व की अनुभूति हो रही है। मैं अभी भले ही आपका रक्षा मंत्री हूं, लेकिन उससे पहले तो मैं भारत का एक नागरिक हूं। रक्षा मंत्री के साथ साथ मैं आज भारत के नागरिक के रूप में भी आप सबके प्रति आभार व्यक्त करने के लिए यहां मौजूद हूं। इससे पहले वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह 7 मई को शुरू किए गए ऑपरेशन सिंदूर के बाद के हालात का जायजा लेने के लिए श्रीनगर पहुंचे थे। उन्होंने फौजी अमले से बातचीत की और पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी के लिए उन्हें मुबारकबाद दी। आज जयपुर में तिरंगा यात्रा निकालकर ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी मनाई गई। वज़ीर आला भजन लाल शर्मा ने यात्रा की क़यादत की, जो तारीखी एल्बर्ट हॉल से शुरू होकर पुराने शहर में बड़ी चौपर जाकर ख़त्म हुई। बीजेपी के बहुत से रहनुमा, रियासती वजारती कौंसिल के मेंबर, रूहानी पेशवा, आजमूदाकार फौजी, NCC के कैडेट्स और मुख्तलिफ कारोबारी और समाजी तंजीमों के अरकान इस यात्रा में शामिल हुए। यात्रा के शुरू होने के मौके पर वज़ीर आला भजन लाल शर्मा ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हमारी मुसल्लह अफवाज ने ऑपरेशन सिंदूर में निहायत जुर्रत और शुजात का मुजाहिरा किया है। उन्होंने कहा कि फौजियों की इज्जत अफजाई के लिए तिरंगा यात्रा का एहतमाम किया जा रहा है। एक तरफ जहां ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी का जश्न मनाया जा रहा है, वहीं मुल्क भारतीय सिपाहियों की दिलेरी और बहादुरी को सलाम पेश कर रहा है। मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन पेश करते हुए आकाशवाणी न्यूज एक खुसूसी सिलसिला पेश कर रहा है। इसके तहत आज हम परमवीर चक्र हासिल करने वाले कैप्टन विक्रम बत्रा को याद कर रहे हैं, जिन्होंने करगिल लड़ाई के दौरान अजीम कुर्बानी पेश की थी। पेश है एक रिपोर्ट। हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में रहने वाले कैप्टन बत्रा इंडियन मिलिट्री एकेडमी में शामिल हुए और उन्हें 13 जम्मू कश्मीर राइफल्स में कमीशन दिया गया। करगिल लड़ाई के दौरान कैप्टन बत्रा की यूनिट को दराज सब सेक्टर में फौजी अहमियत की हामिल पहाड़ी चोटी .4875 को अपने कंट्रोल में लेने का काम सौंपा गया था। 7 जुलाई 1999 की रात को खराब मौसम के बावजूद कैप्टन बत्रा शदीद तौर पर जख्मी होते हुए भी रेंगते हुए दुश्मन की तरफ आगे बढ़े और अपनी जान की परवाह किए बगैर ग्रेनेड्स दागे। कैप्टन बत्रा ने दुश्मन की शदीद फायरिंग का सामना करते हुए एक दुश्वार काम अंजाम दिया। कैप्टन बत्रा की बहादुरी की बदौलत भारत ने .4875 पहाड़ी चोटी को अपने कंट्रोल में लिया, लेकिन वो जख्मों की ताब न लाकर चल बसे।
لڑائی کے دوران ان کا ایک ریڈیو پیغام بعد میں کرگل لڑائی کے لیے تحریک دینے والا پیغام بن گیا۔ Radio said, and one of the Pakistani soldiers or officer, whoever it was, he said me, my code name was Shersha. Oh Shersha, you have come. Don't try to come up, otherwise you'll have a tough time. And that was the time they gave us a challenge. And my guys, they went wild. How dare a Pakistani troop can challenge us? My company's success can lose. Ye dil mange more. The guys were so highly charged up that they're wanting that some more bunkers should have been there, and we would have got the more chaps. کیپٹن وکرم بترا کو بعد از مرگ پرمویر چکر سے سرفراز کیا گیا، جو ملک کا اعلیٰ ترین فوجی اعزاز ہے۔ انوپم مشرا کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں مہتاب عالم۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں جنوبی کشمیر کے پلوامہ ضلع میں اونتی پورہ کے نادر ترال علاقے میں دہشت گردوں اور سیکورٹی فورسز کے درمیان تصادم میں 3 نامعلوم دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ یہ کارروائی آج صبح سویرے شروع ہوئی ہے۔ آئی جی پی کشمیر وی کے برڈی نے سری نگر میں آکاشوانی نیوز کو بتایا کہ آپریشن کے دوران 3 مسلح دہشت گرد مارے گئے ہیں اور ان کی لاشوں کی شناخت کی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے نادر ترال علاقے میں دہشت گردوں کی موجودگی کے بارے میں خصوصی معلومات ملنے کے بعد آج صبح سویرے مشترکہ افواج جموں کشمیر پولیس اور سی آر پی ایف نے علاقے کا محاصرہ کر کے تلاش کی کارروائی شروع کی تھی۔ بھارتی فوج نے منی پور کے چاندیل ضلع کے تحت کھینگجوئے سب ڈویژن کے نیو سمتل میں پہاڑوں میں واقع مشتبہ شورش پسند گروپ کے 10 کارکنوں کو ہلاک کر دیا۔ فوج کی مشرقی کمانڈ نے سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ پر کہا ہے کہ ایک مخصوص خفیہ معلومات کی بنیاد پر علاقے میں کارروائی کا آغاز کیا گیا تھا۔ کارروائی کے دوران مشتبہ کارکنوں نے فوج پر فائرنگ کی اور اس کے بعد جوابی گولی باری میں 10 کارکن ہلاک ہو گئے۔ ان کے قبضے سے ہتھیار اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ آج سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ وقف ترمیمی قانون 2025 کے قانون کے جواز کو چیلنج کرنے والی درخواستوں پر کوئی عبوری ریلیف دینے کے سوال پر وہ 20 مئی کو غور کرے گی۔ چیف جسٹس بی آر گوئی اور جسٹس آگسٹین جارج مسیح پر مشتمل بینچ نے وکیل کپل سبل اور سالیسیٹر جنرل تشار مہتا سے کہا ہے کہ وہ 19 مئی تک اپنے مختصر تحریری دلائل داخل کریں۔ کپل سبل اس معاملے میں اس قانون کو چیلنج کرنے والوں کی پیروی کر رہے ہیں، جبکہ سالیسیٹر جنرل تشار مہتا سرکار کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ تمل ناڈو کے بلوں کے معاملے میں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے سپریم کورٹ کو ایک ریفرنس بھیجا ہے جس میں عدالت عالیہ سے 14 نکات کے جوابات دینے کو کہا گیا ہے۔ بلوچ قوم پرست رہنماؤں نے خطے میں دہائیوں سے جاری تشدد، جبری گمشدگیوں اور انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کے بعد پاکستان سے آزادی کا اعلان کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا کے سبھی پلیٹ فارمز پر بلوچستان جمہوریہ کے نام کے تحت آزاد بلوچ مملکت بلوچستان کے مجوزہ قومی پرچم اور نقشوں کی تصاویر چھائی رہیں۔ سرکردہ بلوچ کارکن اور ادیب میر یار بلوچ نے کہا ہے کہ پاکستان مقبوضہ بلوچستان میں عوام آزاد مملکت کے مطالبے پر سڑکوں پر اتر آئے ہیں اور انہوں نے بلوچستان پاکستان نہیں ہے کا اعلان کرتے ہوئے بڑے پیمانے پر احتجاج شروع کر دیے ہیں۔ کھیلو انڈیا یوتھ گیمز 2025 آج اختتام پذیر ہو جائیں گے۔ ان کی اختتامی تقریب شام 6:30 بجے پٹنہ کے کنکر باغ میں پاٹلی پتر اسپورٹس کمپلیکس میں ہوگی۔ یہ کھیل کود مقابلے اس ماہ کی 4 تاریخ کو شروع ہوئے تھے۔ مہاراشٹر 149 تمغوں کے ساتھ ان مقابلوں میں سر فہرست رہا۔ اس نے سونے کے 56، چاندی کے 43 تمغے حاصل کیے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آپریشن سندور کی کامیابی پر مسلح افواج کو مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نیوکلیائی ہتھیار پاکستان کے ہاتھوں میں محفوظ نہیں ہیں اور انہیں IAEA کو اپنے کنٹرول میں لے لینا چاہیے۔ جموں کشمیر کے پلوامہ ضلع کے نادر گاؤں میں سیکورٹی دستوں کے ساتھ ایک تصادم میں 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ فوج نے منی پور کے چاندیل ضلع میں 10 شورش پسندوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ بلوچ قوم پرست رہنماؤں نے خطے میں دہائیوں سے تشدد اور جبرن گمشدگیوں کا حوالہ دیتے ہوئے پاکستان سے آزادی کا اعلان کیا ہے۔ اور کھیلو انڈیا یوتھ گیمز 2025 آج شام پٹنہ میں اختتام پذیر ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔